अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आमिर खाकवानी। अपने यूट्यूब और फेसबुक चैनल में आपका खैर मकदम। पिछले चंद दिनों से ऐसी खबरें आ रही हैं जिसमें हम लोग सिवाय मायूसी के, कूड़ने के और तकलीफ में मुब्तला होने के सिवा कुछ नहीं कर रहे। जिस बंदे को देखो उसको उस पे सदमा है, उस पे तकलीफ है, उसके अंदर एक कर्ब की कैफियत है। आज सुबह से बडग्राम में जो वाक़या हुआ है, केबल कार की रस्सी जो उनकी तारें टूटी हैं और वो जो जिसमें जा रहे थे लिफ्ट में, वो हवा में लटकी हुई कई घंटों से। और इस वक्त ऑपरेशन, जब मैं ये व्लॉग कर रहा हूँ, ऑपरेशन चल रहा है और वो कई बच्चे, 6 बच्चे हैं और 2 बड़े लोग भी हैं। वो 8 लोग वहाँ पे फंसे हुए हैं कई घंटों से, उनमें कुछ बेहोश भी हुए हैं। ज़ाहिर है अब वो खाना उनको चीज़ें पहुँचा दी गई हैं। अल्लाह करेगा कि आप लोग जब ये व्लॉग देख रहे होंगे वो सब खैर आफियत से उनको अपने घरों में पहुँचाया जा सका होगा। लेकिन असल बात ये है कि हम लोग हमेशा ऐसे किसी हादसे के बाद आंखें क्यों खुलती हैं, और हम बाद में उसे पूरी कौम, पूरा मुल्क सूली पे लटका हुआ है कई घंटों से, सब इसी क्राइसिस में, इसी परेशानी में हैं, दुआएँ माँग रहे हैं, नफ़लें पढ़ी जा रही हैं उन बच्चों की हिफ़ाज़त के लिए, जो लोग वहाँ पे मोहल्ले के उन सब की हिफ़ाज़त के लिए। तो पहले से आखिर प्रिपरेशन क्यों नहीं होती? सिर्फ़ ये वाक़या नहीं है, उससे पहले अभी 4-5 दिन पहले रानीपुर में उस बच्ची के साथ जो वाक़या हुआ, वो इतना खौफ़नाक, उसकी पोस्टमार्टम रिपोर्ट इतनी तकलीफ़देह है कि उसे पढ़ा नहीं जा सकता। वो बच्ची का, वो एक पीर था, पीर के घर में, हवेली में रहती थी, और पता लगा है वहाँ बेशुमार ऐसी हवेलियों में और घरों में ऐसी बच्चियाँ रह रही हैं, इस तरह के टारगेट निशाना बन रही हैं। कोई वाक़या फ्लैश हो जाता है और बहुत से दिल दब जाते हैं। दबाव में, पैसे में, जबर में, धमकी से उनके पेरेंट्स बेचारे खामोश हो जाते हैं। उससे पहले इस्लामाबाद में सिविल जज की के घर काम करने वाली बच्ची का, रिज़वाना का, वो वाक़या भी हमारे सामने है। वो भी, उसकी भी जो उसकी चोटें जिस तरह लगीं और जो हाल हुआ, मतलब समझ से बाहर है कि ऐसा क्यों हुआ। मेरा सवाल ये है कि आखिर इन सब चीज़ों के लिए हम पहले से प्रिपेयर क्यों नहीं होती? स्टेट कहाँ चली जाती है? हमारी जो रियासती मशीनरी है, रियासती कवानीन हैं, रियासती अदारे हैं, इन तमाम चीज़ों का ये जो आफ़ात हैं या तकलीफ़ या ये जो नाखुशगवार वाक़यात हैं, जो तकलीफ़देह वाक़यात हैं, इनके सद्दे-बाब के लिए पहले क्यों नहीं गए थे? मसलन हम चेयर लिफ्ट की बात देख लें। अब वहाँ पे प्राइम मिनिस्टर जो निगरान वज़ीर-ए-आज़म हैं, अनवर काकड़ साहब, उनका बयान चला कि जी ऐसा चेयर लिफ्ट्स को निगरानी की जाए, देखा जाए, और जो हो ऐसी कमज़ोर हों, मखदूश हों, उन पे पाबंदी लगाई जाए। बाज़ जगहों में देख रहा हूँ चैनल्स पे लोग कह रहे हैं इसके लिए कानून साज़ी करें और उन पे बंद करें। भई बात ये है, आप इस मसले को हल क्यों नहीं देते? यहाँ जो ऐसी जगह हैं जहाँ तो उनके लिए सड़कें, रास्ते बनाए, नहीं बनाए तो स्टेट खुद बनाए ना, वहाँ पे रियासती तौर पे बनाए, महफूज़ जो हो। आखिर दुनिया में बहुत सी जगहों पे, और जगहों पे भी ऐसे है, नेपाल में और जगहों पे ऐसी ऐसी जगह हैं जहाँ पे उनके ज़मीनी रास्ते में मुश्किल हो जाती है, इस तरह के लिफ्ट के लिए की जाती है। तो उसके लिए जो उसकी जो वायर्स हैं वो अच्छी मज़बूत होनी चाहिए, ज़्यादा होनी चाहिए। अगर 3 से में से 2 टूट गई हैं तो उसका मतलब है उनकी तादाद में इज़ाफ़ा होना चाहिए, उनकी मेंटेनेंस होनी चाहिए, मंथली या 6 मंथली या एनुअली, मुख्तलिफ जिस तरह की इनका मेंटेनेंस होती है, चेकअप होती है, उनकी सिस्टम हो। आप उनको ये सहूलत फ़राहम करें लोगों को। भई लोगों के लिए, उन बच्चों, जिन बच्चों ने सुबह स्कूल जाना है, वो आखिर कैसे जाएँ स्कूल? उड़ के जाएँगे हवा में? क्या मतलब, या जिस तरह अल्फ लैला के ड्रामों में, दास्तानों में होता था कि उड़न कालीन है या उड़न खटोला है, तो अब वो क्या करेंगे? उस तरह की चीज़ें तो नहीं है, ये तो ख्वाबों-ख़यालों की बात है ना। प्रैक्टिकली आपको या तो वहाँ सहूलत फ़राहम करनी दी जाती है। आप कोई ना कोई रास्ता बनाएँ वहाँ पे, कोई पुल बना दें या कुछ चीज़ें बना दें। इस तरह की ये चेयर लिफ्ट्स हैं, तो चेयर लिफ्ट को आप अपनी निगरानी में बनाएँ ना, हुकूमत उसकी ज़िम्मेदार हो, ज़िले इंतज़ामिया उसकी ज़िम्मेदार हो, तहसील इंतज़ामिया उसकी ज़िम्मेदार हो, ताकि किसी को पकड़ा जा सके, किसी में कोई हादसे की सूरत में, गफ़लत की सूरत में। अब ये होता है कि बहुत सी जगहों पे, ये स्वात में भी हैं, कागान, बहुत सी जगहों पे पुल भी ऐसे लोगों ने अपने तौर पे बनाए हुए हैं। लकड़ी के बने हुए पुल हैं, वो उन फट्टे टूटे होते हैं, उनमें खतरा होता है, वो डोलता है, वो पता लगता है कि बस गए, अभी गए, और हादसे हो रहे होते हैं रोज़ सर, हर रोज़ आए रोज़, ख़ासकर गर्मियों में ऐसे मुख्तलिफ जगहों पे ऐसे हादसों की हम खबरें सुनते हैं। तो आप उसको कम क्यों नहीं कर सकते हम? आखिर अब हम देखते हैं कई सौ करोड़, पता लगता है कई सौ अरब, 200 अरब, 250 अरब, 300 अरब के प्रोजेक्ट्स यहाँ लाहौर में ओरिएंटेन बन जाती है, और जगहों पे, मुख्तलिफ जगहों, लाहौर में 3 जगहों पे इस वक़्त ओवरहेड ब्रिज बन रहे हैं, जहाँ ज़रूरत नहीं है, वहाँ पे निगरान वज़ीर आला पुल बनाई जा रहा है। पुल बनते हैं, फ्लाईओवर्स बनते हैं, अरबों रुपए की उसपे खर्चे हो रहे होते हैं। तो अगर इनमें 2-4 अरब रुपए इन पहाड़ी इलाकों पे लगा दें, जिनका हमेशा के लिए मसला हल हो जाए। लेकिन चूँकि हम इनको इंसान नहीं समझते, हमारे नज़दीक कीड़े-मकोड़े हैं, गिर जाए, मर जाएँ, कुछ इनको परवाह नहीं करती। जब कोई वाक़या बनता है, मीडिया जब एक हाइलाइट करता है, तब हमारे हुक्मरान जागते हैं और अपने नंबर बनाने की खातिर अपने आप को एक
ہمدرد ثابت کرنے کی خاطر ایسی حرکتیں کرتے ہیں. تو آخر اس کے لیے سوال یہ اٹھانا چاہیے، دیکھیں بنیادی سوال اٹھانا چاہیے نا. بنیادی سوال یہ ہے کہ یہ چیزیں پہلے کیوں نہیں کی جاتی، آخر یہ نوبت آئے کیوں؟ اگر اس کی مینٹیننس پراپر ہو رہی ہوتی، اس کی وہاں پہ جو وائرز لگی ہوئی تھیں اگر وہ مضبوط ہوتی، اگر ان میں سے ٹوٹ رہی تھی، ظاہر ٹوٹنے سے پہلے اس کا اندازہ ہو رہا ہوگا چیزوں کا نا. اگر اس کی پراپر مینٹیننس ہو رہی ہو تو یہ واقعہ نہ ہو. اسی طرح یہ واقعہ جو ابھی ایک پیر کا واقعہ آیا ہے، ایسے کچھ دنوں بعد ہم لوگ بھلا دیں گے. اب قانون اس کے معاملے میں یہ چائلڈ لیبر لا بنا ہوا ہے کہ 14 سال سے کم عمر کوئی بچہ کہیں پہ کام نہیں کر سکتا. لاکھوں کی تعداد میں بچے کام کر رہے ہیں، اور صرف یہاں نہیں کام کر رہے، اچھا زیادتیوں کو نشانہ وہاں بھی بن رہے ہیں. اب ورکشاپس میں کسی بھی شہر کی ورکشاپوں میں دیکھ لیں، موٹر سائیکل کا کام، میکینک کا کام، خرات کا کام، اور دوسری جگہ پہ مختلف کام، جو فریجوں کی دکانوں پہ، وہاں پہ اے سی کی ٹھیک کرنے والی دکانوں پہ، سب پہ 10 سال کے، 12 سال کے، 9 سال کے، 11 سال کے بچے، 13 سال کے بچے لاوارثوں کی طرح وہ ہوتے ہیں، وہ زیادتی کے نشانے وہ بنتے ہیں. کچھ بھی ان کے ساتھ ہو رہا ہوتا ہے، کسی کو کوئی پتہ نہیں ان کے ساتھ کیا ہو رہا تھا. نہ کبھی کسی نے ان کی اسکریننگ کی ہے، نہ کبھی کوئی رجسٹر کرنے کی کوشش کی ہے کہ کون سے بچے اس طرح انڈر ایج بچے کام کر رہے ہیں. کسی نے یہ چیک کرنے کی کوشش نہیں کی تھی کہ ہیپاٹائٹس ہے نہیں ہے، ان کے ساتھ جو مسئلے ہو رہے ہیں اس کے بعد وہ کتنے زیادہ سنگین اور پریشان کن روزگار بن جاتی ہے. کوئی کسی کو کوئی بھائی بات یہ ہے کہ آخر سول جج کو یہ جرت کیسی ہوئی کہ ایک انڈر ایج بچی کو اپنے گھر میں رکھے، کیونکہ اسے پتہ ہے کہ وہ کرے گا اور بچ جائے گا. اور یہ ہزاروں لوگوں گھروں میں، لاکھوں گھروں میں بچے پڑھ رہے ہیں، بچے کام کر رہے ہیں آ کے. وہ ان کو بہت سے گھر ایسے ہیں ہمارے سرائکی علاقوں میں، بہت سے گھر ایسے ہیں وہ بچیاں آتی ہیں اور وہ جسے ہم سرائکی میں کہتے ہیں ڈاج کی خاطر، وہ بچیاں رہتی ہیں گھر میں 3 4 سال 5 سال کی، بعض اوقات 7 8 سال کی عمر میں آتی ہیں اور پھر 18 20 22 سال تک رہتی ہیں. اور پھر صرف وہ بڑا احسان کرتے ہیں جن گھر میں وہ خدمت کرتی ہیں، اپنی پورا لقبن اپنا ضائع کرتی ہیں، پورا 15 20 سال لگاتی ہیں. اس کے بعد وہ ایک شادی میں ان کے جہیز کا انتظام کر دیتے ہیں، یا چلو جب رہ رہے تو ان کو روٹی کپڑا دے دیتے ہیں. تو صرف اسی عرضہ، کیونکہ قانون نہیں ہے، کوئی اس پہ سختی نہیں ہے، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، لوگوں کو پتہ ہے کہ ہم ایسا کر کے ایسا بچ جائیں گے. اور یہی حال سندھ میں ہے. سندھ میں بھی لوگوں کو پتہ ہے، ان لوگوں کو سب پتہ ہے یہ پیر گھرانے ہیں. پیر نہ بھی ہوں، وہ کوئی بھی ہو سکتا ہے، وہ کوئی زمیندار بھی ہو سکتا ہے، کوئی ڈاکٹر بھی ہو سکتا ہے، کوئی ایون کوئی عام آدمی بھی ہو سکتا ہے جو تھوڑا سا افورڈ کر سکتا ہو، اس کے گھر بھی کوئی نہ کوئی بچی کام کر رہی ہوتی ہے. تو اصل بات یہ ہے کہ آپ قوانین ہمیں سخت کرنے چاہیے، اور ہمیں حادثات کا اور مصیبتوں کا یا چیزوں کو، ایشو کو اتنا بڑا ہو جانے کا ہم انتظار کرتے ہیں کہ وہ بسٹ ہو جاتا ہے. جب چیز پھٹ جاتی ہے، بکھر جاتی ہے، اس سے پھر زیادہ تکلیف صورتحال بن جاتی ہے، پھر ہم لوگ اٹھتے ہیں، اس کرتے ہیں، اور فوراً میں کر کے وہ ایک لیبر توپی سی کر کے اس چیز کو بند کر دیتے ہیں. چلیں جی ختم ہو گیا، فی الحال ختم. کچھ دنوں بعد بھول جاتا ہے ہمارا میڈیا، اس کو بالکل ہی شفٹ کر دیتا ہے. اچانک پتہ لگتا ہے، آپ کو یاد ہوگا 1 2 سال پہلے کہ بچوں کے گردے نکالے جا رہے ہیں جی، بچے اغوا ہو رہے ہیں، گردے نکالے جا رہے ہیں. اور پھر پتہ لگے گا، پھر اچانک وہ کمپین ختم ہو جائے گی، وہ سب ختم ہو جائے گا. اور وہ یعنی کوئی پتہ نہیں کہ کتنے بچوں کو نکالے جا رہے ہیں، بڑوں کو نکالے جا رہے ہیں، نہیں ہے مختلف افواہیں ہیں، ریومرز ہیں کہ مزدوروں کو اس طرح کر لیتے ہیں، فلاں کر. کوئی سسٹم نہیں ہے. میں کہنا یہ چاہتا ہوں کہ حکومتیں آتی ہیں، چاہے پی ٹی آئی کی حکومت ہو، پی ایم ایل این کی ہو، پیپلز پارٹی ہے، پی ڈی ایم ہے، مولوی صاحب ہیں، جو بھی ہوں، قوم پرست ہوں، کوئی بھی آ کے سسٹم کو ٹھیک کرنے پہ زور نہیں دے رہا ہوتا، اور بنیادی چیزوں کو ٹھیک کرنے، ایشوز پہ کام نہیں کر رہا ہوتا. لوگوں کا جو مسئلے ہیں، عام آدمی کے جو مسائل ہیں، وہ اس طرح کے لوگوں کی تکلیف سے ان کو، اور ان کو پہلے حل ہونا چاہیے نا، تدارک ہونا چاہیے. نہ یہ کہ چیز ایشو اتنا بڑا ہو جائے. جب بڑا ہو جاتا ہے پھر ہم آتے ہیں، پھر اس کے. لیکن ابھی بھی آپ دیکھیے گا، یہ جو بچی کا رضوانہ بچی کا معاملہ ہے، یا پھر یہ جو بچی جو مرڈر ہوئی ہے سندھ میں، رانی پور میں، اس کا معاملہ، یہ کچھ دنوں بعد یہ بھلا دیے جائیں گے یہ واقعے بھی. اور پھر ویسے بے شمار لوگ ایسے پستے رہیں گے، ایسے پھنسے رہیں گے. وہ پتہ لگے گا پھر دوبارہ کبھی خدا نہ خواستہ کوئی ایک انفارچونیٹ واقعہ ہوگا، کوئی ثانیہ ہوگا، پھر لوگ اس میں متوجہ ہوں گے. تو ہمیں اصل سوال یہ اٹھانا چاہیے کہ اس پہ قوانین پہ عمل کریں. ایک ضلعی انتظامیہ کو، تحصیل انتظامیہ کو، سب لوگوں کو ڈیٹا جمع کرنا چاہیے، اور اس قانون پہ لوگوں کو عمل کرنا چاہیے، اور سخت سزائیں دینی چاہیے. اور پتہ لگے کہ ہاں بھائی، اس کا بھی ڈیٹا آنا چاہیے کہ ایک مہینے میں کتنے ایسے لوگوں کو سزائیں ملی ہے کہ چائلڈ لیبر، جنہوں نے انڈر ایج بچوں کو جن سے کام کروا رہے ہیں، کتنے ایسے لوگ ہیں جن پہ جرمانے ہوئے ہیں، سزائیں ہوئی ہیں. میرا خیال ہے کوئی زیرو میں ہے. آخر کیوں ہے؟ جب لاکھوں کی تعداد میں بچے کام کر رہے ہیں تو اس پہ کیوں نہیں سزائیں ہو رہی؟ تو یہ ان ایشوز، میڈیا کو بھی ان ایشوز پہ، کور ایشوز کو اٹھانا چاہیے، ان پہ بات کرنی چاہیے، تب جا کے چیزیں بہتر ہوں گی. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.